अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहज़ेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। एहतजाजी सियासत की घन घरज मगर मैदान खाली। पीटीआई का एहतजाज एक बार फिर अवामी हिमायत से महरूम रहा। लगता है जिस सियासी तहरीक का नारा हकीकी आज़ादी था वो अब सियासी तनाई में बदल चुकी है। पीटीआई की जानिब से 5 अगस्त को एहतजाज का ऐलान हुआ, बैनर्स लगे, बयानात गूंजे, मगर सड़कें खाली रहीं। अवाम ने पीटीआई की कॉल पर वही रद्द-ए-अमल दिया जो वो खुद अपनी क़यादत को दे रहे हैं, यानी मुकम्मल लाताल्लुकी। पीटीआई के एहतजाज की कॉल पर चंद मकामात पर एहतजाज हुआ जिसे पुलिस ने नाकाम बनाया। पीटीआई का दावा है कि पुलिस ने मुल्क भर में उन पर क्रैक डाउन करके रातों रात उनके रहनुमाओं कारकुनान को हिरासत में लिया। पीटीआई की जानिब से अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स को इस्लामाबाद तलब किया गया था ताकि वो अडयाला जेल के बाहर एहतजाज कर सकें, लेकिन वहाँ भी कुछ नहीं हो सका। कौमी असम्बली जो है इजलास के बाद पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज करते रहे। उनका दावा था कि स्पीकर कौमी असम्बली में पार्लियामेंट के बैरूनी दरवाज़ों को बंद करा दिया है, जिसकी वजह से वो बाहर नहीं जा पा रहे। कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ के चीफ व्हिप आमिर डोगर पुरअमन एहतजाज उनका हक था, लेकिन हुकूमत ने उन्हें इसकी भी इजाज़त नहीं दी। जुल्म और बर्बरियत की इंतहा है, फिर भी हम जाएंगे और ये रास्ते, ये मुकदमात, ये बंद गेट, जेल के दरवाजे हमें हमारे नज़रिए से पीछे नहीं हटा सकते, हमें हमारे मकसद से पीछे नहीं हटा सकते। आपने देखा 2 साल हो गए, ना इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म हुई, ना इमरान खान के जानिसार कम हुए। पीटीआई की जानिब से एहतजाज में बानी पीटीआई के साहबजादों की शिरकत का बयानिया बनाया गया था। इसके हवाले से कहा गया था कि वो आज के एहतजाज में शरीक होंगे, लेकिन वो नहीं आए। उनकी आमद के हवाले से तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने मुतज़ाद बयानात दिए। कभी कहा कि बानी पीटीआई ने आने से मना किया, कभी कहा वीज़े नहीं मिल रहे, कभी कहा उनके नाइकॉब कहीं गुम हो गए हैं। अब बानी पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान ने राना सनाउल्लाह पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो बानी पीटीआई के साहबजादों को गिरफ्तार करना चाहते हैं। आप बच्चों की बात कर रहे हैं जिनको राना सनाउल्लाह अरेस्ट करना चाहता है, जहाँ पाकिस्तान में जहाँ पे कानून कोई नहीं है। आप ये चाहते हैं, बच्चे बिल्कुल आना चाहते हैं, उन्होंने वीज़े के लिए अप्लाई किया। तहरीक इंसाफ की जानिब से बानी पीटीआई के साहबजादों की पाकिस्तान आमद को सियासी बयानिए के लिए इस्तेमाल किया गया, जबकि हुकूमत का इस हवाले से मौक़िफ़ है कि वो अगर पाकिस्तानी शहरी हैं तो उन्हें वीज़े की ज़रूरत नहीं, और वो अगर पाकिस्तानी नहीं तो तरीक़ाकार के मुताबिक वीज़ा लेकर पाकिस्तान आए। गुज़श्ता रोज़ लाइव विद आदिल शाहज़ेब में गुफ्तगू करते हुए नून लीग के नायब सदर खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि बानी पीटीआई साहबजादों के वीज़े प्रोसेस में है, जैसी प्रोसेस मुकम्मल होगा उन्हें वीज़े मिल जाएंगे। इमरान खान साहब के जो साहबजादे हैं पाकिस्तान आना चाहते हैं, अपने वालिद से मिलना चाहते हैं, उनके वीज़े जारी नहीं कर रहा, क्यों उनके वीज़ों में रोड़े अटकाए जा रहे हैं? वजह क्या है उसकी? कोई रोड़े नहीं है, वीज़ों का एक वक्त है। वो अगर तो कहते हैं कि जी वो कोई वीआईपी कल्चर है जिसके तहत 24 घंटे में वीज़े इशू होने चाहिए, तो वो तो नहीं है। तो वो अगर उन जो बाकायदा प्रोसेस है वो किया जा रहा है। दूसरी जानिब पार्लियामेंट में इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने बानी पीटीआई की रिहाई से मुतालिक कहा कि पुफिया निकल आएं, बेगम निकल आएं, और अब बच्चे आ गए हैं तो हम क्या कर लेंगे। ऐसा नहीं होने देंगे कि यहाँ से कोई मॉब इकट्ठा होकर अडयाला जेल या पंजाब के किसी जगह हमला करे। बानी पीटीआई के बच्चे गोल्डस्मिथ के पोते बन के यहाँ के सियासत करना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की सफ़ों में मजीद झटका भी दिया है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज, कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर जरताज गुल, हामिद रजा और दीगर की नाअहली के नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। उनकी नशिस्तें बाकायदा खाली करार दे चुकी हैं। नायल होने वालों में 5 अरकान कौमी असम्बली, 1 सेनेटर और 3 अरकान पंजाब असम्बली शामिल हैं। नायल होने वालों में राय हैदर अली, साहबजादा हामिद रजा, हसन नवाज, जरताज गुल भी शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अरकान पंजाब असम्बली अंसर इकबाल, जुनैद अफजल, राय मोहम्मद मुर्तज़ा इकबाल भी नाअहल हो चुके हैं। आपको बताते चलें कि 31 जुलाई को फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के 3 मुख्तलिफ मुकदमात में फैसला सुनाते हुए उमर अयूब और शिबली फराज समेत 196 मुल्ज़िमान को सजाएं सुनाई थी। अब तक पीटीआई के 2 सेनेटर, 6 अरकान कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ समेत 4 अरकान नाअहल हो चुके हैं। दूसरी जानिब हुकूमत ने एक बार फिर मुज़ाकरात का दरवाज़ा खोला है, लेकिन अपोजिशन अभी भी कन्फ्यूजन का शिकार है। वफाकी हुकूमत ने 26वीं आईनी तरमीम पर बेहतरी के लिए अपोजिशन को एक बार फिर जो है वो मुज़ाकरात की दावत जो है वो दे दी है। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि 26वीं जिस शक्ल में हुई
کیا گناہ ہے کیا ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں اس میں مزید اگر بہتری لائی جا سکتی ہے تو آئے بیٹھ کر بات کرتے ہیں. تیار تھے وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت کے مطابق ہم آج بھی تیار ہیں. ڈاکومنٹس پھاڑنے سے مسئلے حل نہیں ہوتے. سیاستدان کی تربیت ہی ڈائیلاگ ہے. آئیں اس ڈائیلاگ کے لیے بیٹھیں, کوئی نہ کوئی رستہ نکل آئے گا. حکومتی پیشکش کا تحریک انصاف کی جانب سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا, لیکن سینئر سیاستدان محمود اچکزئی نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے نئی سیاست کے آغاز کی تجویز پیش کی ہے. ان کے بقول سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا اور بات کرنی پڑے گی. کیا پی ٹی آئی 26ویں ترمیم کے معاملے پر حکومت سے مذاکرات کرے گی یا نہیں کرے گی, اور رانا ثناء اللہ کیا واقعی عمران خان کے بیٹوں کو اریسٹ کروانا چاہ رہے تھے؟ تمام معاملات پر گفتگو کریں گے. ہمیں خود جوائن کیا وزیر اعظم کے سیاسی مشیر جناب رانا ثناء اللہ نے, جبکہ پروگرام کے اگلے حصے میں پی ٹی آئی کے ترجمان سینیٹر ہمایوں مومند ہمارے مہمان ہوں گے. مجھ جوائن کا سب پہلے تو یہ بتائے گا کہ آج پی ٹی آئی کا احتجاج تھا اور حقیقت یہ ہے کہ وہ کوئی زیادہ امپیکٹ تو نہیں بنا پائے, لیکن ان کا یہ کہنا کہ جی جب اراکین پارلیمان اور مطلب سینیٹر قومی اسمبلی کے ممبران نے جانا تھا اڈیالہ جیل اور ایوان کے دروازے کئی گھنٹے بند کر دیے گئے, انہیں محصور کر دیا گیا, ایسا کیوں؟ مطلب ایسے تو آبویسلی آپ بھی ایک جمہوری جماعت ہیں, جب ان کا رائٹ ہے جب پرامن احتجاج اگر وہ ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر کیوں روکا گیا انہیں؟ نہیں شاہ زیب, اگر انہوں نے آج اڈیالہ جیل جانا تھا تو انہیں ایوان میں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ صبح سے اپنی تیاری کرتے اور اس کے بعد اڈیالہ جیل چلے جاتے. وہ کیوں آئے ایسی جگہ کے اوپر جہاں پہ کسی نے دروازے بند کر کے ان کو وہاں پہ محبوس کر دیا؟ حالانکہ ایسا ہوا نہیں ہے, لیکن چلیں اگر ان کی بات کو آپ درست بھی تسلیم کریں تو ان کو آج تیار ہو کے تو صبح 11 بجے اڈیالہ جیل جانا چاہیے تھا یا ان کو ایوان میں آنا چاہیے تھا؟ ویسے رانا صاحب آپ کی بات پہ وزن ہے کہ انہیں پہلے ادھر جانا چاہیے تھا, لیکن آپ یہ ہے کہ ڈینائی کر رہے ہیں کہ دروازے کسی نے بند نہیں کیے تھے, لیکن کبھی کبھار میچ فکس بھی ہو جاتا ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ خود گرفتاریاں بھی لوگ کرواتے رہے پی ٹی آئی کے لوگ. کہ یہ تو نہیں کہ اسپیکر صاحب کو کہہ دیو کہ یار دروازے ذرا بند کروا دیں, ہماری بچت ہو جائے گی. دیکھیں عادل صاحب, یہ سارا کچھ ہی فکس میچ تھا, اور عمران خان صاحب جو جیل میں بیٹھے ہیں انہیں یہ بتایا ہی نہیں کسی نے کہ بھئی یہ کال جو ہے یہ کامیاب تو کیا یہ انتہائی مایوس کن رہے گی, تو آپ اس قسم کی جو ہے وہ کال نہ دیں. وہ تو سمجھ رہے تھے شاید کہ 5 اگست کو باہر کوئی انقلاب کھڑا ہے اور آنے کے درپے ہے, جبکہ ایسی کوئی صورتحال نہیں تھی. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ ان کا ایک فلاپ اور ناکام شو ہوگا جو ان کو فردر جو ہے وہ ایکسپوز بھی کرے گا اور ان کو ڈیمیج بھی کرے گا. لیکن نومبر کے بعد انہوں نے یہ دوبارہ اگست میں جو ہے یہ پھر وہی کام کیا جو انہوں نے 24 نومبر کو کیا تھا, اور وہ بھی ان کی ایک غیر سیاسی جو ہے وہ حکمت عملی تھی. انہیں ایک سیاسی جماعت کے طور پہ انہیں اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا چاہیے. ناظرین بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. ویلکم بیک ناظرین, وزیر اعظم کی مشیر رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. رانا صاحب, دوسرا آج علیمہ خان نے آپ پر بہت بڑا الزام لگایا. انہوں نے کہا جی رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے پوری تیاری کر رکھی تھی اور عمران خان کے بیٹوں کو وہ گرفتار کر رہے تھے پاکستان میں. تو آپ تو خیر انٹیریئر منسٹر تو ہیں نہیں, لیکن پھر بھی گورنمنٹ کا حصہ تو ہیں, تو یہ پلان واقعی آپ نے بنایا تھا ان کو اریسٹ کرنے کا؟ نہیں دیکھیں, اگر تو انہوں نے آنا تھا صرف اپنے والد کو ملنے کے لیے تو پھر تو گرفتاری کا کوئی سوال ہی نہیں ہے. لیکن اگر انہوں نے جو ہے وہ تحریک کو لیڈ کرنے آنا تھا, انہوں نے سیاست میں حصہ لینا تھا, تو پھر تو یہ ان کے فائدے کی بات تھی. ان کو گرفتار کرتے تو پھر ہی وہ لیڈر بنیں گے نا. اگر وہ یہاں پہ آ کے دیکھیں نا, آج اگر مریم نواز شریف جو ہے وہ پنجاب کی چیف منسٹر بنی ہوئی ہے, تو اگر وہ اس نے کوئی مقابلے کا یا سی ایس ایس کا امتحان تو نہیں کلیئر کیا نا. اگر وہ اپنے والد کے ساتھ جب وہ انگلینڈ سے آئے تھے یہاں پہ گرفتار ہونے کے لیے, اگر وہ ساتھ آ کے گرفتار نہ ہوتی, اگر ان کو کوٹ لکھپت جیل میں گرفتار نہ کیا جاتا, اگر ان کو نیب کسٹڈی میں نہ رکھا جاتا,
تو آج کون ان کو مانتا جی بطور پارٹی لیڈر کے اور چیف منسٹر کے؟ یہ قربانی، یہ خطرات تو مول لینے پڑتے ہیں، یہ سٹرگل، یہ جدوجہد تو کرنی پڑتی ہے۔ اگر عمران خان صاحب کے بیٹے جو ہیں وہ ان کی جگہ سیاست کرنا چاہتے ہیں اور ان کی رہائی کی تحریک کو لیڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر گرفتاری تو ان کے لیے بڑی ضروری ہے۔ وہ گرفتار ہوں گے تو لیڈر بنیں گے نا، وارث تو پھر ہی بنیں گے جب مطلب آپ گرفتار ہوں کی گے۔ تیاری، مطلب آپ رانا صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ تحریک لیڈ کرتے تو آپ تیار تھے انہیں گرفتار کرنے کے لیے، اور یہ تو انہیں آپ سیاسی فائدہ پہنچا رہے تھے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تو ان کے لیے بہت ضروری ہو جاتا، اور اگر آپ وہ آئیں اور آ کے جو ہے وہ سیاست میں حصہ لینا چاہیں تو ان کی گرفتاری جو ہے یہ تو ان کے فائدے کی بات ہوگی، اس پہ تو گلا نہیں چاہیے ان کو۔ تو پھر رانا صاحب اس کے لیے ضروری تو یہ ہے کہ انہوں نے جو ویزوں کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے وہاں پاکستان ہائی کمیشن میں لندن میں، تو فوراً ان کے وہ ٹریکنگ نمبر منگوا کر انہوں نے ویزے دلوا دیں کہ وہ آ جائیں۔ بالکل ان کو ویزے دلائے جائیں گے، اور اگر وہ اپنے والد کی صرف ملاقات کے لیے آئیں تو بالکل ان کو سیکورٹی بھی دی جائے گی، ملاقات بھی کروائی جائے گی، اور باحفاظت وہ جب تک واپس جانا چاہیں وہ واپس جا سکتے ہیں۔ اگر انہوں نے آ کے یہاں پہ سیاست کرنی ہے، انہوں نے تحریک کو لیڈ کرنا ہے، تو پھر ان کو گرفتار کرنا اس لیے بھی ضروری ہوگا کہ وہ پھر لیڈر بنے اور عمران خان صاحب کی پارٹی کو جو ہے وہ لیڈ کریں۔ تو رانا صاحب ویسے بلا وجہ کیسے گرفتار کریں گے؟ وہ تو مطلب اگر پرامن تحریک کو اگر وہ لیڈ کرتے ہیں، ان کے وہ والد ہیں، ان کے لیے رہائی کی تحریک چلاتے ہیں، نہیں پرامن تحریک یہ کیا؟ آج ان کی جو کال تھی 5 اگست کی، یہ پرامن تھی؟ پرامن تو 24 نومبر کو جب آئے تھے پرامن تھے، 26 نومبر کو جب ڈی چوک پہنچے ہیں تو پرامن طریقے سے پہنچے تھے۔ پرامن تو تحریک ان کی نہیں ہوگی، البتہ ہاں ٹھیک ہے اگر پرامن ہو تو پھر قانون جو ہے وہ بالکل راستے میں حائل نہیں ہو سکتا۔ ادروائز کچھ کریں گے تو وہ گرفتار ہوں گے، اور آپ کا کہنا یہ ہے کہ وہ لیڈر بن جائیں گے اس کے بعد دونوں بالکل جی، اس کے بغیر تو پھر کوئی لیڈر کوئی بنا ہے کبھی اس سے پہلے؟ ویسے رانا صاحب جدوجہد تو کرنی پڑتی ہے۔ دیکھیں وہ پلے بڑے انگلینڈ میں ہیں، آبویسلی وہ ڈیول نیشنل ہیں، الیکشن تو لڑ نہیں سکتے جب تک وہ برٹش نیشنلٹی نہ چھوڑ دیں، لیکن بحیثیت ایک سیاسی ورکر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آئیں گے یا صرف ایک بیانیہ بن رہا ہے؟ کیونکہ ویزوں کے لیے انہوں نے اپلائی کر دی ہے، پہلے کہتے ہیں آتے ہیں پھر نہیں آتے، پھر خان صاحب منع کر دیتے ہیں، تو اگر وہ آئیں گے تو خان صاحب کو اس کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ نہیں دیکھیں، اگر وہ آ کے یہاں پہ پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں جس طرح سے کہا گیا تھا، یا تحریک کو لیڈ کرتے ہیں، تو یقیناً پارٹی کو ایک فیس تو ملے گا، اور یہ جو نسبت ہے، جو کنشپ ہے، اس کا بالکل اس کی ایک اپنی اہمیت تو ہے۔ یہی اعتراض ہم پہ کیا کرتے تھے، پیپلز پارٹی پہ کرتے تھے کہ جی ذوالفقار علی بھٹو کے بعد بینظیر بھٹو ہے اور یہ موروثی سیاست ہے، تو اس کی ایک اپنی اہمیت تو ہے۔ اب آپ دیکھیں، اب ان کو بھی ضرورت محسوس ہو رہی ہے نا کہ جی پارٹی جو ہے وہ 10 جگہوں پہ بٹی ہوئی ہے، اور اگر ان کے بیٹے آ جائیں تو پارٹی ان کے اوپر اکٹھی ہو جائے گی، تو یہ ایک ویلیوز تو ہیں، اس میں اس کو ڈینائی تو نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا رانا صاحب، ایک خبر کچھ ایسے آئی ہے کہ شاید شاہ محمود نے کسی کو یہ کہا ہے کہ یار اب حالات خطے کے اور عالمی اتنے بدل چکے ہیں کہ اب ہم اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست لڑنا مول نہیں لے سکتے، ہمیں اپنی اسٹریٹجی پر سوچنا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ کہ جو وہ شاہ محمود جو کہ تقریریں کیا کرتے تھے سائفر لہرا کر، اور اوبویسلی اس وقت تو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے لانے میں پی ٹی آئی کی یہ جو لیڈرشپ ہے انہوں نے ایک کردار بھی ادا کیا نا اپنی پارٹی کو، اب وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ بہرحال اگر وہ ایسا کہہ رہے ہیں تو وہ درست کہہ رہے ہیں۔ ایک پولیٹیکل ورکر کے طور پہ میں تو خود اس بات کا حامی ہوں کہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ سیاست کرنی چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور ایسا نہیں موقف اختیار کرنا چاہیے کہ جی میں تو صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا، میں
پولیٹیکل پارٹی سے بات کرنے کو تیار نہیں ہوں. راستہ جو بھی نکلنا ہے ادھر سے ہی نکلنا ہے. حالات کو معاملات کو ٹھیک اگر ہونا ہے تو پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل فورسز نے ہی کرنا ہے اور ٹیبل پہ بیٹھ کے کرنا ہے. کوئی ایک چاہے کہ میں باقی سب کو چھوڑوں گا نہیں یا میں ختم کر دوں گا, ایسا نہیں ہو سکے گا. تو رانا صاحب آخر میں بتائیے گا, آپ نے ٹیبل کی بات کی, مذاکرات کی بات کی, آج ایک دفعہ پھر لا منسٹر نے کہا کہ جی 26ویں آئینی ترمیم پر اگر کوئی اعتراض ہے پی ٹی آئی کو, آئیں بیٹھے ہمارے ساتھ حل کریں. حل یہ نہیں ہے کہ آپ کاپیاں پھاڑ کر جو ہیں وہ پھینک دے. تو 26ویں آئینی ترمیم پر بھی وہ بات کرنے کے لیے مطلب نہیں ہے تیار. وہ تو آپ نہیں, وہ تو کہیں اور دیکھ رہے ہیں. وہ تو صاف کہتے ہیں جی ہم نے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے, آپ سے تو ہم نے بات نہیں کرنی, کیونکہ چھوڑوانا انہوں نے ہی ہے ہمیں. انہیں یہ سمجھ آنا چاہیے نا کہ ان کا کیا خیال ہے کہ ہم جب بات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لیے بغیر ہی کر لیں گے. یعنی اگر اتنی بھی ان کو سمجھ نہیں ہے اور اس کے باوجود وہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, بات کرنے کو تیار نہیں ہے. چارٹر آف اکانومی اس ملک کی ضرورت ہے اس وقت. اگر وہ بیٹھ کے چارٹر آف اکانومی کریں اور اپنی بات ہی نہ کریں, نہ جیل کی, نہ کیسز کی, نہ کسی اور چیز کی, تو اس سے ہی ان کے قد کاٹ میں, ان کے وزن میں, ان کی جو ہے وہ اپنا پولیٹیکل پوزیشن میں زمین آسمان کا فرق پڑے گا. لیکن وہ تو ایک بات سے آگے پیچھے ہوتے ہی نہیں ہیں, وہ تو اسی بات کو لے کے چلتے ہیں. رانا ثناء اللہ خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, وقت چاہتا ہے ایک بریک کے بعد پی ٹی آئی کے ترجمان جناب ڈاکٹر ہمایوں مومند ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے وزیر اعظم کی مشیر رانا ثناء اللہ کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما اور ترجمان سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں مومند صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آج کا جو احتجاج رہا, ہم نے دیکھا کہ اس طرح سے رسپانس عوام کا نہیں آیا. پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ کریک ڈاؤنز ہوئے, لیکن کوئی بہت بڑا ہمیں اس طرح سے جلسے جلوس وغیرہ نظر نہیں آئے. کیا کہیے گا آپ کا کیا موقف ہے اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں, ہم نے تو بہت بڑے بڑے جلسے بھی دیکھے, ہم نے گلگت بلتستان میں دیکھے, ہم نے کے پی میں دیکھے, ہم نے لاہور میں ان کے ریاکشن دیکھے, ہم نے بہت بڑی بڑی ریلیز نکلتے دیکھی, ہم نے سندھ میں نکلتے دیکھی ہے. ہم نے لوگوں کے, ہم نے گورنمنٹ کے ریاکشن کو, آپ وہ کہتے ہیں نا, ٹو ایوری ایکشن دیر از ایکول اینڈ اپوزٹ ریاکشن. تو جتنے اسٹرانگ ریاکشن آئے ہیں, ہم نے 4 دن میں ایسے ایف آئی آر ہم نے کرتی دیکھی ہے جس میں لوگوں کو لال اور سبز غبارے اڑانے کے اوپر ان کو جیل میں ڈالتے دیکھا ہے. ہم نے ویسی ایف آئی آر دیکھی ہے جو کہ کٹی ہے 4 تاریخ کو, اور اس کے اوپر ڈیٹ 5 تاریخ کا ہے, صبح 8 بجے کا ہے. مطلب 14 گھنٹے بعد کی ایف آئی آر 14 گھنٹے پہلے کاٹ دی ہے. تو ہم نے تو وہ کہتے ہیں نا کیا کچھ نہیں دیکھا. اور اس کے بعد پھر ہم نے یہ دیکھا کہ عجیب بات ہے, ہم نے دیکھا کہ پارلیمان جو کہ سپریم ہے, اس میں ہم نے ایم این ایز کو محصور ہوتے دیکھا. اس میں ہم نے دیکھا کہ اس کے ارد گرد ان کے دروازے لاک کر دیے گئے, تالے لگا دیے گئے. ہم نے اسی پارلیمان جو سپریم ہے. ڈاکٹر صاحب, کتنا وقت لاک تھے دروازے؟ سر یہ جو مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن یہ تقریباً 2:30 بجے سے لے کے 2:30 بجے سے لے کے کافی دیر تک لوک رہے ہیں. اور مزے کی بات یہ, ہم کہتے ہیں کہ پارلیمان سپریم ہے. یہ وہی پارلیمان ہے جہاں سے ہم نے لوگوں کو اٹھاتے ہوئے بھی دیکھا گیا. یہ وہی پارلیمان ہے جس میں کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کی ایک شق کے اوپر بھی ڈسکشن نہیں ہوئی. لیکن پارلیمان سپریم ہے, بس ایک سپریم چائے اور ایک پارلیمان, یہ دونوں سپریم ہے, باقی کوئی کچھ نہیں ہے. اور اس کو ہم نے آج بے عزت ہوتے دیکھا ہے. اس گورنمنٹ نے اس پارلیمان کو بے عزت کر کے رکھ دیا ہے. اس گورنمنٹ نے اس ملک کو بے عزت کر کے رکھ دیا ہے. اس گورنمنٹ نے اگر آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ, اور میں ابھی رانا صاحب سے یہ سوال ہم نے پوچھا بھی کہ آپ لوگوں نے, پی ٹی آئی کا جو دعویٰ ہے کہ آپ نے انہیں اندر محصور کر لیا تھا, انہوں نے اگر کیا تو صریحاً انہوں نے غلط کیا, لیکن باقی ملک میں احتجاج کا لاہور میں کتنے لوگ نکلے؟ صرف علی امین کا میں نے جہاں پہ آپ کی گورنمنٹ ہے وہاں پہ ان کا ایک قافلہ وغیرہ دیکھا. کراچی میں کتنا احتجاج ہوا؟ تو صرف پارلیمان کی حد تک نہیں, لیکن اس طرح کا امپیکٹ نہیں بن پایا جس طرح بننا چاہیے تھا احتجاج. دیکھیں, جب آپ احتجاج دیکھیں
اس میں کوئی شک نہیں. جب آپ احتجاج دیکھتے ہیں نا آپ کو اس کی 2-3 چیزیں دیکھنی ہوتی ہے. ایک اس میں کوئی شک نہیں کہ کتنے لوگ نکلے, کہاں نکلے, کیا ہوا, دیٹ از ون پیمانہ. دوسرا یہ ہو جاتا ہے کہ اس کا امپیکٹ کیا پڑا, وہ اور بات ہوتی ہے. بعض دفعہ اگر 4 بندے نکلے اور ان کا امپیکٹ بہت اسٹرانگ ہو, دیٹ از مچ بیٹر. ٹھیک ہے. بعض دفعہ 5,000 بندہ نکلے اور اس کا امپیکٹ نہ ہو, یا 5 لاکھ بندہ نکلے اور اس کا امپیکٹ نہ ہو, کوئی فائدہ نہیں ہے. تو آپ نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ نے جو میسج دینا ہوتا ہے, جو آپ نے امپیکٹ دینا ہوتا ہے, آپ اس امپیکٹ کے لحاظ سے بہت ساری چیزوں کو ناپتے. ہاں میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ وی کوڈ ہیو ڈن مچ بیٹر دین واٹ وی ہیو ڈن. میں یہ ضرور مانتا ہوں. میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ ہمارے جو لوگ جن کو سینیٹرز اور جو ایم این ایز جن کو اڈیالہ پہنچنا چاہیے تھا, ان میں سے بعض کسی وجہ سے, یہ پارلیمان کی وجہ سے یہ بات, ان کو ذرا بہتر اس کو پلان کر لینا چاہیے تھا. ان کو ہو سکتا ہے آج جانا ہی نہیں چاہیے تھا. میرے خیال میں اس جگہ میرے لحاظ سے اڈیالہ واز اے پرائرٹی, ناٹ دا نیشنل اسمبلی. یا آدھے ادھر جاتے دے کوڈ ہیو ڈن مچ بیٹر اسٹریٹجی. میرے لحاظ سے سینیٹر جو نہیں آ سکے ان کو آنا چاہیے تھا. جب بتا دیا گیا تھا کہ آپ نے آنا ادھر, ان کو آنا چاہیے تھا. لیکن کیا اس کی وجہ سے امپیکٹ نہیں پڑا؟ امپیکٹ پھر بھی پڑا ہے. وہاں پہ پولیس والے سارے بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ جگہ جگہ ناکے لگائے ہوئے تھے, وہاں پہ ان چکری کی جگہ پہ ایک ناکا لگا تھا, وہاں پہ لوگوں کو روکا ہوا تھا. وہ بحریہ ٹاؤن کے اندر دوسرا ناکا لگایا تھا, اس کی طرف سے وہ ناکا لگایا تھا, اس طرف سے پھر ناکا لگایا تھا, ہر طرف سے کیا تھا. تو ان کا امپیکٹ میرے خیال میں ہمارے اس کا امپیکٹ تو گیا ہے. لیکن یہ میں ضرور آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کہ ہم اس سے بہت بہتر کر سکتے تھے اگر ہماری اسٹریٹجی ذرا سی زیادہ بہتر طریقے سے ہوئی ہوتی. میری نظر میں ہم اسٹریٹجیکلی ہم لوگوں نے اس جگہ پہ اتنا امپیکٹ نہیں ڈال سکے جو ہماری کیپیسٹی ہے. اگر میں اپنی کیپیسٹی سے کم پرفارم کرتا ہوں, میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا. نہیں بالکل, یہ آپ نے درست بات کی ہے ڈاکٹر صاحب. آپ اپنی مطلب جو آپ کی اسٹریٹجی میں فلا تھا وہ بھی کہہ رہے ہیں, لیکن جو گورنمنٹ نے کیا اراکین پارلیمان کے ساتھ وہ بھی کنڈیمیبل ہے. اچھا دوسرا ڈاکٹر صاحب, 26ویں آئینی ترمیم پر آج لا منسٹر نے کہا کہ جی اس میں اگر سکم ہے, آپ کو اعتراضات ہیں تو آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں, رادر دین کہ آپ کاپیاں پھاڑنا شروع کر دیں. تو حکومت کی جانب سے ایک دفعہ پھر بات چیت کی 26ویں آئینی ترمیم پر جو ہے وہ کافی ٹھیک ٹھاک سیریس اعتراضات ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. تو کیوں نہ اس یک نکاتی ایجنڈے پر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بیٹھ کر اور بات کر لینی چاہیے حکومت کے ساتھ؟ دیکھیے اگر فرض کرے لا منسٹر صاحب سیریس ہوتے, جو کہ مجھے پتہ ہے وہ سیریس نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس بات پہ وہ صرف ابھی توشہ چھوڑ رہے ہیں. اگر وہ سیریس ہوتے, فرض کریں میں اگر لا منسٹر ہوتا اینڈ مجھے یہ پتہ چلتا, میں لا منسٹر ہوتا, مجھے پتہ ہوتا کہ کس جگہ پہ 26ویں ترامیم میں نے ڈنڈی ماری ہے, مجھے پتا ہوتا کہ میں نے کس طریقے سے ڈنڈی ماری ہے, مجھے پتا ہوتا کہ میں نے کانسٹیٹیوشن کو, اب میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا, اس کا ستیہ ناش کر دیا ہے. تو میں کیا, اگر میں ایمانداری سے یہ کام کرنا, میں اس کانسٹیٹیوشن کو جو پاس ہو گیا ہے اسی کو کہ یار آج تک ہم نے اس پہ ڈیبیٹ نہیں, آؤ اس کے ان شکوں کے اوپر ڈیبیٹ کر لیتے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر ڈیبیٹ کر لیتے نا. آپ اس کو باہر کیوں ڈسکشن کا موقع بنانے دیتے ہو؟ پارلیمنٹ کی چیز ہے, پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن کر لو, اس کے اوپر ڈسکشن بٹھا دو, لوگوں کو بول لینے دو, ہر شک کے اوپر جس نے جو بولنا ہے وہ بول لینے دو. ہاں اس کے بعد اگر کوئی امینڈمنٹس آتی ہیں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں آپ ضرور کرو. آپ نے صرف ایک چیز دیکھنا ہے, ہم نے ایک چیز دیکھنی ہے, کیا ہم نے پرسن اسپیسیفک, ٹائم اسپیسیفک, ایونٹ اسپیسیفک لاز بنانے تو 100 بسم اللہ. اگر ہم لوگوں نے پاکستان اسپیسیفک لاز بنانے تو پھر اس کا طریقہ کچھ اور ہے, اس کا طریقہ بھی کچھ اور ہے اور اس کی سوچ بھی کچھ اور ہے. اس میں اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں کو اغوا کریں اور بغیر ایک بندہ پڑھے پارلیمنٹ کے اندر 1 منٹ کی تقریر کے بغیر آپ اس کو پاس کرا دیں, صرف اس وجہ سے کہ ڈاکٹر ہمایوں کے گھر میں ڈسکشن ہو گئی تھی, صرف اس وجہ سے مولانا صاحب کے گھر میں ڈسکشن ہو گئی تھی, صرف اس وجہ سے فلانے کے گھر میں ڈسکشن ہو گئی تھی. مولانا کے گھر میں پرائم منسٹر چلے گئے تھے, مولانا کے گھر میں پی ٹی آئی والے چلے گئے تھے, پی ٹی آئی والوں کے ساتھ مولانا نے یہ پرومس کر دیا تھا, مولانا کے ساتھ گورنمنٹ نے, مولانا خود کہتے ہیں میرے ساتھ گورنمنٹ نے دھوکہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے یہ کہا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس رہیں گے. ڈاکٹر صاحب مولانا کہہ رہے ہیں گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے مولانا نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے, علی امین تو آن دا ریکارڈ ہیں کہ مولانا ڈبل گیم کھیل گئے ہیں.
देखिए मेरे लिहाज से मैं जो मुझे समझ आती है, और चूंकि मेरे साथ ही बैठते हैं अपने कामरान मुर्तज़ा साहब जो कि मौलाना साहब को रिप्रेजेंट करते हैं, मेरे ख्याल में मौलाना साहब के साथ हैंड हुआ है। पीटीआई के साथ डबल गेम की मैं नहीं समझता कि मौलाना साहब ने डबल गेम करने की कोशिश की होगी। देखिए थोड़ा बहुत मौलाना साहब वो एक टिपिकल पॉलिटिशियन है, हालांकि मैं ये समझता हूँ मौलाना साहब ने जो 2 टोपियां पहनी हुई है ना, एक एज अ पॉलिटिशियन और एक एज अ अपने सेक्ट के इमाम, मतलब हनफी के अंदर जो जिस सेक्ट को ये लीड करते हैं, ठीक है, देवबंदी, उसके ये पाकिस्तान के पेशवा हैं। ये बहुत बहुत जिम्मेदारी वाली टोपी है। ये जब टोपी आप पहने ना, आप ये टोपी नहीं उतार सकते, आप बाकी सारी टोपियां उतार सकते हैं। ये वो टोपी है जो आपका एक एक एक्शन, आपके एक एक अल्फाज, आपके एक एक बात को कंट्रोल करती है। अगर मैं मिसाल दूं कि मौलाना साहब इस टोपी को पहनते हुए, और ये टोपी उतरती नहीं है क्योंकि इस्लाम आपकी रग रग में बसा होना चाहिए जब आप ये टोपी पहनते हैं, और जब आपको ये पता चले कि ये आपको पता चले कि ये किसी और पार्टी का हक था और वो हक औरों के दरमियान में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है जो कि गलत हो रहा है, आप सिर्फ इस वजह से वो हक ले ले कि यार जब औरों में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो मैं भी ले लेता हूं, ये उस टोपी वाला आपको इजाजत नहीं देता। यहां पे मैं मौलाना साहब के साथ मैं डिफर करता हूं, लेकिन यहाँ पे आप डिफर करते हैं और आपकी नाराजी जाहिर होगी कि कम से कम मौलाना साहब को ये नशिस्तें नहीं लेनी चाहिए थी, नहीं लेनी चाहिए थी। मौलाना साहब को ये नशिस्तें इस जिस मनसब पे वो बैठे हुए हैं, अपनी जमात उलेमा इस्लाम जो कि एक सेक्ट को लीड करती है, और इन सब के ये पेशवा है पाकिस्तान में। बहुत बड़ी जिम्मेदारी है ये, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। चले डॉक्टर हुमायूं साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मुलाकात होगी। खुद को दुनिया की चौथी बड़ी मईशत करार देने वाले इंडिया और अमेरिका के दरमियान टैरिफ जंग में इजाफा होता चला जा रहा है। दोनों ममालिक के दरमियान टैरिफ जंग की सबसे बड़ी वजह इंडिया का रूस से ऑयल खरीदना है। इंडिया इस वक्त रूसी तेल के सबसे बड़े खरीदारों में शामिल है। यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद जब कई यूरोपीय ममालिक ने रूस से तिजारत बंद कर दी तो इंडिया मॉस्को के लिए एक अहम बरामदी मंडी बन गया। आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया पर आइंदा 24 घंटों में मजीद टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया है। अमेरिकी सदर ने अपने पैगाम में कहा कि इंडिया के मौजूदा 25% टैरिफ में इजाफा किया जा रहा है। India has not been a good trading partner because we settled on 25%, but I think I'm going to raise that very substantially over the next 24 hours because they're buying Russian oil, they're fueling the war machine, and if they're going to do that, then I'm not going to be happy. सदर ट्रंप ने कहा कि इंडिया अच्छा तिजारती पार्टनर नहीं, इंडिया रूस से तेल की खरीदारी जारी रखे हुए है और इसी तरह वो यूक्रेन में जंगी मशीन को ईंधन फराम कर रहा है। इससे पहले गुज़श्ता रोज भी सदर ट्रंप ने रूस से तेल खरीदने पर भारत पर आए टैरिफ मजीद बढ़ाने का ऐलान किया था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इंडिया पर रशियन तेल की खरीदारी के बायस तिजारती टैरिफ में इजाफे का ऐलान दरअसल आलमी ताकतों के दरमियान जारी कशमकश और जोग्राफियाई सियासत के बदलते मंजरनामे का एक हिस्सा है। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर खुलेआम इंडिया पर इल्जाम आयद किया कि वो ना सिर्फ बड़ी मिकदार में रशियन ऑयल खरीद रहा है बल्कि उसे दोबारा फरोख्त करके मुनाफा कमा रहा है और इस पूरे अमल में उसे इस बात की कोई परवाह नहीं कि यूक्रेन में रूसी फौज के हाथों कितने लोग मारे जा रहे हैं। अमेरिकी सदर का यह बयान ना सिर्फ इंडिया बल्कि रशिया के लिए भी एक सख्त पैगाम है। इससे पहले व्हाइट हाउस के डिप्टी चीफ ऑफ स्टाफ स्टीवन मिलर ने भी भारत को चीन के बराबर रूसी तेल का खरीदार करार देकर सूरत हाल की संगीनी उजागर की थी। गोया अमेरिकी बयानिया यह साबित करना चाहता है कि नई दिल्ली मॉस्को की जंगी मशीन को फाल रखने में बराबर का शरीक है। It is not acceptable for India to continue financing this war by purchasing the oil from Russia. People will be shocked to learn that India is basically tied with China in purchasing Russian oil. अमेरिकी धमकियों के बावजूद इंडियन ऑयल कंपनियां रशिया के साथ मुआहदे जारी रखे हुए हैं, लेकिन 4 बड़ी सरकारी रिफाइनरीज ने नई खरीदारी में दिलचस्पी नहीं ली। अमेरिका की जानिब से टैरिफ में इजाफे के जवाब में इंडिया ने अमेरिका से 5th जनरेशन F-35 स्टेल्थ लड़ाका जेट खरीदने में अदम दिलचस्पी जाहिर कर दी है। दूसरी जानिब इंडियन वजारत खारजा ने अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से रशिया से तेल दरामद करने पर होने वाली तनकीद को मुस्तरद करते हुए इसे गैर मुनसिफाना करार दिया। इंडियन वजारत खारजा की जानिब के बयान के मुताबिक
मुताबिक इंडिया ने यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद रशिया से तेल दरामद करना उस वक्त शुरू किया जब रिवायती सप्लाईज यूरोप की तरफ मुंतकिल कर दी गई थी। अमेरिका ने उस वक्त खुद इंडिया को रूसी दरामदाद की तरगीब दी ताकि आलमी तवानाई मार्केट में इस्तेकाम कायम रखा जा सके। इंडिया की दरामदाद का मकसद अवाम को सस्ती तवानाई फराम करना है। ये आलमी मार्केट की सूरत हाल के बायस एक मजबूरी है, लेकिन जो ममालिक इंडिया पर तनकीद कर रहे हैं वो खुद रूस से तिजारत कर रहे हैं। अमेरिका और इंडिया के दरमियान होने वाली तिजारत की बात करें तो अमेरिका और भारत के दरमियान तिजारती ताल्लुकात मजबूत होने के बावजूद अमेरिका का तिजारती खसारा बढ़ रहा है। अमेरिकी तजारती नुमाइंदे के दफ्तर के आदाद शुमार के मुताबिक 2024 में इंडिया का अमेरिका के सामान की कुल तिजारत का तखमीना 129 अरब 20 करोड़ डॉलर्स था। उनमें से इंडिया को अमेरिकी सामान की बरामदात 41 अरब 80 करोड़ डॉलर्स थी। 2024 में अमेरिका का इंडिया के साथ 45 अरब 70 करोड़ डॉलर्स का तिजारती खसारा था। मोदी हुकूमत ऐसे गिरदाब में फंस चुकी है जिससे निकलना बज़ाहिर मुश्किल नजर आ रहा है। इंडिया ना तो अमेरिका के साथ माशी ताल्लुकात को दाव पर लगा सकता है और ना ही रशिया से अपने तवील मुद्दती तवानाई मुआहदे ख़त्म कर सकता है। बात करें यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की, उन्होंने पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ाम आयद किया है कि यूक्रेन तनाज़े में अपने शहरियों के मुलविस होने की खबरों की उन्होंने बात की है, जो कि तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मुस्तरद कर दिया है, जिनके बकौल यूक्रेन तनाज़े में पाकिस्तानियों के मुलविस होने के बेबुनियाद इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। यूक्रेनी हुकाम ने अब तक कोई काबिल तस्दीक सबूत फराम नहीं किए। तर्जुमान ने यह भी कहा कि पाकिस्तान को यूक्रेनी हुकाम की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर आगाह भी नहीं किया गया। हुकूमत पाकिस्तान इस मामले पर यूक्रेनी हुकाम से वजाहत तलब करेगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान यूक्रेन तनाज़े का पुरअमन हल चाहता है और यूएन के उसूलों के मुताबिक बातचीत और सिफारतकारी पर यकीन रखता है। आपको याद दिलाते चले कि यूक्रेनियन सदर ज़ेलेंस्की ने गुज़श्ता रोज़ एक बयान में कहा था कि रशिया यूक्रेन जंग में मुतअद्दिद ममालिक के जंगजू रूस की जानिब से और यूक्रेन के खिलाफ लड़ रहे हैं और उनमें पाकिस्तान और चीन के लोग भी शामिल हैं। तमाम मामलों पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं न्यू लाइन इंस्टीट्यूट के सीनियर डायरेक्टर बराए यूरेशियन सिक्योरिटी एंड प्रॉस्पेरिटी डॉक्टर कामरान बुखारी। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा कि जो एक बिल्कुल ओपन वॉर शुरू हो चुकी है, अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप टैरिफ को लेकर इंडिया को जिस तरह से ललकार रहे हैं, फिर जो रशिया से वो ऑयल ख़रीद रहे हैं उस पर उन्हें ताने दे रहे हैं कि जी यूक्रेन में जो आग लगी हुई है उसमें आपका भी किरदार है, और इंडिया को डेड इकोनॉमी कह रहे हैं, एक बुरा मुल्क कह रहे हैं। आप इस सारी सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं और खुसूसन इस सब कुछ का इंडिया की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पर और मोदी का एक जो बड़ा एक ऑरा था, बड़ा स्ट्रॉन्ग, उस पर कितना इम्पैक्ट आपके ख्याल में पड़ेगा? जी शुक्रिया आदिल। देखें, इसके 3-4 डिफरेंट वजूहात हैं। पहली बात तो ये है कि अमेरिका जो है वो इंडिया को आइसोलेशन में नहीं देखता। अमेरिका ने रूस के साथ भी एक डील बनानी है, चीन के साथ भी डील बनानी है, तो उस ज़िम्रे में जो है इंडिया को देखता है। अब अगर आप रूस का हवाले से देख लें तो जो इंडिया की जो पॉलिसी है रशिया के को लेकर, जो कि मतलब अमेरिका की मतलब जो पिछली इंतज़ामिया थी उसको कोई प्रॉब्लम नहीं था। ठीक है, आपको वेवर दे दिया $60 पर बैरल को कैप के ऊपर आप ख़रीद सकते हैं, तो वो था, लेकिन वो चीज़ सदा के लिए तो नहीं थी ना। तो वो आई थिंक कि ये एक रूड अवेकनिंग हुई है नई दिल्ली के लिए कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बेसिकली उनकी ज़रूरत है कि रूस के ऊपर दबाव डाला जाए। इंडिया जो है वो तेल ख़रीद के उनको सपोर्ट कर रहा है। फिर ऊपर से टैरिफ्स का भी जो इशू है उस पर भी इंडिया लचक नहीं दे रहा, और वो इंडिया की अपनी वजूहात हैं। अगर एम्पैथेटिक एनालिसिस लगाया जाए तो इंडिया की किसी भी हुकूमत के लिए, आज मोदी सरकार है, कल को कोई और होगी, तो वो अपने डेयरी सेक्टर, अपने एग्रीकल्चरल सेक्टर, अपने फार्मास्यूटिकल सेक्टर को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, तो वो बार्गेनिंग करेंगे, आसानी से नहीं आएंगे। फिर इंडिया चाहे किसी भी हुकूमत हो, शुरू से लेके अब तक जो है वो एक नॉन अलाइंड, एक इंडिपेंडेंट स्ट्रीक रही है फॉरेन पॉलिसी में। तो वो पुरानी एक रवश चल रही है, और ये एक नई दुनिया है जिसको हम कहते हैं अनएंकर्ड वर्ल्ड, जिसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप नए सिलसिले से, नए तरीके से पूरी जो आलमी बिसात है उसको तरतीब दे रहे हैं। फिर चाइना के साथ जो बातचीत चल रही है उस हवाले से भी ये है कि फिर अगर चाइना के साथ कोई डील बनती हुई नजर आ रही है तो फिर देखना ये पड़ता है कि इंडिया की कितनी अफादियत है। फिर इंडिया की अपनी जो अपना परफॉर्मेंस है वो भी आहिस्ता आहिस्ता सामने आई है कि
ऑन इकोनॉमिक फ्रंट कितनी तेजी से जो है भारत जो है वो एक अल्टरनेटिव मैन्युफैक्चरिंग डेस्टिनेशन बन सकता है चाइना के से हट के। फिर भारत को अगर क्वाड में शामिल करना है तो भारत की वहाँ पे क्या इनपुट है। तो ये चीज़ें शुरू में तो बड़ा यूफोरिया होता है कि हम ये करेंगे, लेकिन जब आप ऑपरेशनलाइज करते हैं तो आपके सामने रुकावटें नज़र आती हैं। फिर जो है जो इंडिया पाकिस्तान का जो अभी जंग हुई है तो उसके वो भी एक कॉन्टेक्स्ट है, उसमें भी देखें जो है मतलब वो कह रहे हैं मैंने जो है मतलब सालसी कराई और कोई 2 डज़न टाइम्स वो कह चुके हैं, और उधर से जवाब यही आता है कि नो सच थिंग हैपनिंग। बल्कि यहाँ तक कि जो राजनाथ सिंह हैं, वो जो उनके डिफेंस मिनिस्टर हैं, जो उनका लेटेस्ट बयान यही था कि जी ट्रेड का तो इसके साथ कोई ताल्लुक ही नहीं था। जबकि डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि मैंने मतलब ही इज ऑन रिकॉर्ड ऑफ सेइंग कि मैंने दोनों मुल्कों को कहा कि अगर लड़ोगे तो फिर जो है ना ट्रेड नहीं होगी। तो ये बराह रास्त जो है ना प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स को पब्लिकली जो है कॉन्ट्रडिक्ट करना, वो भी जो है इस नए जो है एटीट्यूड को कॉस्ट कर रहा है, कॉस्ट कर रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। एक तो ये कि इंडिया इंटरव्यू शुरू होने से पहले जब आपसे गुफ्तगू हो रही थी कि इंडिया वही पुरानी चीज़ें कर रहा है और दुनिया जो है वो बदल चुकी है। पहले नॉन अलाइंड एक इंडिया का एक वो होता था, इमेज होता था, लेकिन इस पूरे जंग के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखा जाए तो देखिए इस वक्त पाकिस्तान के जो अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात जितनी उसमें कुर्बत आई है, फिर चाइना के साथ हमारी अलग कुर्बत है, फिर ईरान और अमेरिका के दरमियान भी एक बैलेंस पाकिस्तान कायम करने में कामयाब हुआ है। तो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को अगर आप कंपेयर करें और खुसूसन मतलब इतनी एम्बैरेसमेंट इंडियन गवर्नमेंट को मेरा नहीं ख्याल कि पब्लिकली पहले किसी भी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने किया होगा, तो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी जो है वो कैसे रही है और अभी आगे उसकी सिमत क्या होनी चाहिए आपके ख्याल में? जी बहुत अच्छा सवाल। देखें जितनी आपने ये जिक्र किया ना, ईरान का हवाला दिया, चीन का हवाला दिया, भारत के साथ जो है मई के अंदर जंग हुई, फिर अमेरिका का उसके साथ भी एक रिलेशनशिप है कि उन्होंने बीच में जो है वो सीज फायर कराया। अगर आप इन सब चीज़ों को देखें तो इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि पाकिस्तानी रियासत ने जो पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री लीडरशिप है, उन्होंने एक चीज़ की रियलाइजेशन की है कि ये एक दुनिया तब्दील हो रही है तो उसके साथ साथ हमें भी तब्दील होना है। तो चीन के साथ हमारे ताल्लुकात हैं, लेकिन अमेरिका के साथ भी रखने हैं, क्योंकि यू कैंट मतलब एक तरफ नहीं जा सकते आप। तो आई थिंक कि नेविगेशन अच्छी हुई है इस्लामाबाद की तरफ से। दूसरा ये है कि वो जो नई दुनिया अनएंकर्ड है जिसके अंदर ट्रंप इंतज़ामिया एक नया फॉरेन पॉलिसी, एक नया स्ट्रेटेजिक एजेंडा लेके सामने आई है, उसमें आई थिंक इस्लामाबाद वाज एबल टू अडेप्ट टू दैट। भारत का ये हुआ है कि भारत, और ये होता है यानी जब आप अपने कंफर्ट जोन में हो, कोई भी रियासत हो, कोई भी तंजीम हो, कोई भी जो है कंपनी हो, जब आप एक कंफर्ट जोन में हो तो उस कंफर्ट जोन से आप फिर यूज्ड टू हो जाते हैं। आप जो है फिर नहीं देखते कि अच्छा यार यू थिंक एवरीथिंग इज फाइन एंड यू डोंट नीड टू चेंज। फिर अचानक रूड अवेकनिंग होती है जब आपको झटका लगता है। एंड आई थिंक दैट्स बेसिकली व्हाट हैज हैपेंड विद इंडिया। एज अ बिगर कंट्री इट्स लेस एजाइल। पाकिस्तान का ये था कि पाकिस्तान की सिचुएशन खासी खराब थी मतलब जस्ट अ ईयर अगो और मे बी इवन 6 months अगो, और वो उस वजह से भी पाकिस्तान वाज फोर्स्ड टू शिफ्ट गियर्स वेरी फास्ट। भारत उसके बरक्स जो है उसको ये था कि जी हम तो मतलब सून टू बी द 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड, तो हमें क्या शिफ्ट करने की जरूरत है? अमेरिका के साथ हमारे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, रूस के साथ हमारे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, यूरोपियंस के साथ, मिडल ईस्ट के साथ वगैरह वगैरह, इवन चीन के साथ भी हमारा एक रिलेशनशिप है। सो दे फेल्ट नो नीड टू चेंज और दे डिडंट रियलाइज कि दुनिया जो है का जो निज़ाम है वो तब्दील हो रहा है। सो नाउ दे आर कैचिंग अप। सो अब देखना ये है, अब मुश्किल पड़ रही है। और जहां तक डोमेस्टिक सिचुएशन है, देखें उनके यहाँ तो पहले ही एक चल रहा है ना मामला कि जी ये 3rd टर्म हो चुकी है, मतलब 3rd टर्म के लिए जो सिलसिला चल रहा है। फिर उनकी एज को लेके वज़ीर आज़म मोदी की एज को लेके भी बात हो रही है, RSS की तरफ से भी कुछ कॉन्ट्रडिक्टरी बयानात आ रहे हैं। फिर यह है कि पिछले इलेक्शन में जो लॉसेस हुए हैं, आने वाले जो इलेक्शंस हैं स्टेट लेवल के, वो भी देखना है। सो देयर इज जस्ट सो मच गोइंग ऑन। उसके ऊपर से फिर ऐसी परफॉर्मेंस हो तो फिर ऑपोजिशन शेयर हो जाती है। गो के अभी ऑपोजिशन ने, इट इज येट टू बी सीन कि ऑपोजिशन इसके ऊपर कैपिटलाइज कर सकती है, यानी कांग्रेस किस हद तक कैपिटलाइज करेगी ये अभी देखना बाकी है। लेकिन
वहां पे there is a cost, there is definitely a political cost if you do this on the foreign policy front, because मैं तो ये समझता हूँ कि इवन जो वज़ीर आज़म मोदी हैं वो मतलब उनके लिए अमेरिका का रिलेशनशिप इज अ वेरी स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप इन विच ही हैज स्पेंट अ लॉट ऑफ कैपिटल ऑफ हिमसेल्फ एंड अ लॉट ऑफ टाइम. तो उसमें वो जो he must be wondering what have we done कि ये अचानक ऐसा क्यों है, and he must be very upset with many of his associates कि भाई आप लोग डील कर रहे थे, ये जो आप ट्रेड नेगोशिएशंस कर रहे थे, ये आपने क्या किया, मतलब जो है मतलब इट शुड नॉट हैव कम टू दिस कि अमेरिका का सदर जो है वो ट्वीट इस तरह कर रहा जा रहे हैं आना किस्म की, और वो भी मुसलसल कर रहा है. डॉक्टर कामरान बुखारी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जस्ट. नाज़रीन, आज पाकिस्तानी कौम और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरों ने यौम इस्तिसाल कश्मीर मनाया. आज ही के दिन 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करके कश्मीरियों पर जुल्म और जबर के एक नए दौर का आगाज़ किया था. इंडियन गवर्नमेंट की जानिब से आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद लाखों फौजियों की मौजूदगी, मवासलाती ब्लैकआउट, सियासी क़यादत की गिरफ्तारियाँ और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ इस बात का सबूत कि कश्मीरी अवाम को उनके बुनियादी हुकूक से महरूम रखा गया. पाकिस्तानी कौम ने आज एक मरतबा फिर कश्मीरियों के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया. मुल्क भर में यौम इस्तिसाल कश्मीर मनाने का मकसद आलमी ज़मीर को झंझोड़ना था ताकि ये पैगाम दिया जा सके कि कश्मीरी जो है, कश्मीर कॉज आज भी पाकिस्तान में ज़िंदा है, उनकी आवाज़ आज भी दबाई नहीं जा सकती और उनका हक़ खुदरादियत जो है वो आज भी पाकिस्तान उसके साथ खड़ा है. कौमी असम्बली 2 मज़म्मती करारदादें मुतफ़िक़ा तौर पर आज मंजूर की गई. पहली करारदाद जो है वो वफाकी वज़ीर बराए उमूरी कश्मीर अमीर मुकाम ने पेश की, जिसमें कहा गया कि इंडिया के मुतअस्सिबाना इक़दामात की शदीद मज़म्मत करते हैं. जबकि दूसरी करारदाद शाजिया मरी ने पेश की, जिसमें कहा गया कि इंडिया की जानिब से यकतरफा इक़दामात जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म नहीं कर सकते. आज के प्रोग्राम में इतना ही. नाज़रीन, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा. ट्विटर हैंडल है @आदिल शाह ज़ेब. इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़.